अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। वजीर आला बलोचिस्तान सनाउल्लाह ज़हरी ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। बलोचिस्तान असम्बली में आज वजीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की जानी थी। ताहम वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के मशवरे पर वजीर आला बलोचिस्तान सनाउल्लाह ज़हरी ने तहरीक पेश किए जाने से पहले ही इस्तीफा दे दिया। सरफराज बुख्ती ने अपनी ट्वीट में कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह वजीर आला बलोचिस्तान ने इस्तीफा दे दिया है। सनाउल्लाह ज़हरी ने गवर्नर बलोचिस्तान मोहम्मद खान अचकज़ई से मुलाकात की और उन्हें अपना इस्तीफा पेश कर दिया। वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी गुज़िश्ता रोज बलोचिस्तान में सियासी बहरान के खात्मे और मुनहरिफ अरकान को मनाने के लिए एक रोजा दौरे पर कोयटा पहुँचे थे, जहाँ उन्होंने वजीर जाम कमाल समेत मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्हें सियासी मंजरनामे से आगाह किया गया। इस्लामाबाद पहुंचने के बाद वज़ीर आज़म ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत से मुशावरत की, जिसके बाद उन्होंने नवाब सनाउल्लाह ज़हरी को टेलीफोन किया और मशवरा दिया कि जब अपनी पार्टी के अरकान ही साथ नहीं तो हुकूमत बचाने की कोशिश का फायदा नहीं। पार्टी को तकसीम से बचाने और ऐवान में हॉर्स ट्रेडिंग से बचने के लिए वो तहरीक अदम एतमाद पेश होने से कब्ल मुस्ताफी हो जाएं। यही पार्टी और उनके अपने मफाद में है। बलोचिस्तान असम्बली में वज़ीर आला बलोचिस्तान नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आज पेश होनी थी। 65 रुकनी ऐवान में तहरीक अदम एतमाद को मंजूर कराने के लिए 33 वोट दरकार होते हैं, जबकि तहरीक लाने वाले अरकान का कहना था कि 40 अरकान सूबाई असम्बली उनके साथ हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जर्मन सफीर ने मुलाकात की। ISPR की जानिब से जारी एलामिये के मुताबिक जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जर्मन सफीर मार्टन कोबलर ने मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक इस मौके पर जर्मन सफीर ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाक फौज की कोशिशों को तस्लीम किया। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि बलोचिस्तान हुकूमत दहशतगर्दी खत्म करने में संजीदा मालूम नहीं होती। सुप्रीम कोर्ट ने कोयटा में खुदकुश हमले के नतीजे में बड़े पैमाने पर वकला की शहादत पर लिया गया अज खुद नोटिस निमटाते हुए कहा कि बलोचिस्तान हुकूमत दहशतगर्दी खत्म करने में संजीदा नहीं लगती। जुडिशल कमीशन की सिफारिशात पर अमल दरामद न होना भी जुर्म है। 17 साल से धमाके हो रहे हैं लेकिन सूबाई हुकूमत सो रही है। अदालत ने हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री न बनाने पर भी बरहमी का इजहार किया और कहा कि इसके लिए मुख्तस करोड़ों रुपए हज़म कर लिए गए हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में फुल बेंच ने पीर को मुकदमा निपटाते हुए कहा कि तफसीली हुक्मनामा चैम्बर में लिखवाया जाएगा। जस्टिस खोसा का कहना था कि लोगों के लिए मुतबादिल तालीमी निज़ाम मौजूद होना चाहिए। जहाँ जहाँ मदरसे हैं वहाँ आलीशान स्कूल बनाएं और सरकारी स्कूलों में नाश्ता और खाना फराहम करें। जस्टिस दोस्त मोहम्मद ने कहा कि इतलात हैं कि कुरम और पाराचनार में मजहबी मुनाफरत फैलाने की कोशिश की जाएगी। नेक्टा का काम है कि ऐसी चीजों पर नजर रखे। अदालत ने जस्टिस काजी फाइज ईसा कमीशन की रिपोर्ट से साबिक वजीर दाखिला चौधरी निसार के हवाले से रिमार्क्स हज़फ करने के लिए अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पर करार दिया कि कमीशन रिपोर्ट अदालत का फैसला नहीं, ताहम कानूनी नुक्ते का जायजा लिया जाएगा। इलावाजी हजारा कबाइल की जानिब से नस्ल कुशी पर जुडिशल तहकीकात की इस्तदा की गई तो जस्टिस आसिफ खोसा ने सूबाई हुकाम को हिदायत की कि हुकूमत हजारा बरादरी के मसाइल पर तवज्जो दे। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ कहते हैं मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है, लेकिन इसके बावजूद हर किस्म की साजिश का सामना करूंगा। इस्लामाबाद पंजाब हाउस में पार्टी कारकुनों से गुफ्तगू के दौरान साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना था कि हमारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है, ताहम मैं हर साजिश का मुकाबला करूंगा। इंसाफ का मयार सबके लिए यकसां होना चाहिए। अदालतों के फैसले बोलते हैं, मुनसिफ खुद नहीं। इससे कबल एहतसाब अदालत में सहाफियों से मुख्तसर गुफ्तगू के दौरान नवाज शरीफ का कहना था कि जो अदालत में हो रहा है सही रिपोर्ट नहीं हो रहा। सहाफी के सवाल पर कि क्या आप 17 जनवरी से ताहिरुल कादरी की नई तहरीक का सामना करने के लिए तैयार हैं, नवाज शरीफ ने कहा कि 4.5 साल से तो इन्हीं तहरीकों का सामना है। तहरीकों का सामना करना तो अब मामूल की बात हो गई है। कमरा अदालत में सहाफियों से मुख्तसर गुफ्तगू के दौरान नवाज शरीफ का कहना था कि जो अदालत में हो रहा है सही रिपोर्ट नहीं हो रहा। सहाफ़ी के सवाल पर कि क्या आप 17 जनवरी से ताहिरुल कादरी की नई तहरीक का सामना करने के लिए तैयार हैं, नवाज शरीफ ने कहा कि 4.5 साल से इन्हीं तहरीकों का सामना है। तहरीकों का सामना करना तो अब मामूल की बात हो गई है। नवाज शरीफ का कहना था कि इमरान खान जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद करते हैं। उन्होंने एक मासूम खातून और बच्चों को मीडिया के तोपों के सामने कर दिया है। इमरान खान ने इस खानदान की इज्जत व नामूस दाव पर लगा दी और खुद छुप कर पर्दे के पीछे बैठ गए हैं, जबकि बुशरा बीबी के बच्चों को वजाहतें देनी पड़ रही हैं। इस मौके पर एक सहाफ़ी ने नवाज शरीफ से सवाल किया कि उनके भाई और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ पर भी इस तरह के इल्ज़ामात हैं, तो नवाज शरीफ ने इस सवाल का जवाब नहीं दिया और आगे बढ़ गए। इब्रार रजबी, हम सब टीवी, इस्लामाबाद। वज़ीर दिफा खुर्रम दस्तगीर का कहना है कि पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश की जा रही है।
اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر دفاع خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ پاکستان کے روس کے ساتھ تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان اسلحے کی خرید و فروخت اور فوجی مشقیں ہوئی ہیں۔ آرمی چیف کے دورہ ایران کے بعد صورتحال انتہائی سازگار ہوئی ہے۔ حال ہی میں پاک ایران دو طرفہ قومی سلامتی مشیران کی ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب، ترکی اور چین کے ساتھ ہمارے تعلقات مثالی ہیں۔ وزیر دفاع نے کہا کہ امریکہ کا کہنا ہے کہ بھارت کسی کے لیے خطرہ نہیں، تاہم پاکستان ایسا نہیں سمجھتا۔ بھارت کا کردار منفی اور پاکستان کے خلاف ہے۔ وہ مسلسل پاکستان دشمنی پر مبنی اقدامات پر عمل پیرا ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف کولڈ اسٹارٹ اور چین کے خلاف ماؤنٹین ڈویژنز ڈاکٹرائن تشکیل دے رہا ہے۔ کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر بھی بھارتی اشتعال انگیزی تشویش کا باعث ہے، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم دنیا کے سامنے عیاں ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ مغرب اور دیگر سرحدوں سے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی بھارتی حکمت عملی ہے۔ خرم دستگیر نے کہا کہ امریکہ نے کھربوں ڈالرز خرچ کرنے اور اپنے سینکڑوں فوجی مروانے کے بعد بھی دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں جیتی۔ وہ افغانستان میں ہارا ہے، لہٰذا پاکستان کو قربانی کا بکرا بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ امریکی وزیر دفاع نے تسلیم کیا کہ امریکہ افغانستان میں کامیاب نہیں ہو پا رہا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے ہزاروں انسانی جانوں کی قربانیاں دی ہیں اور دے رہے ہیں۔ پاکستان اپنے تعاون کی قیمت نہیں بلکہ قربانیوں کا اعتراف چاہتا ہے۔ افغان جنگ پاکستان کی سرزمین پر نہیں لڑنے دیں گے۔ کھربوں ڈالرز اور لاکھوں فوجیوں کے باوجود بھی امریکہ صرف 40% افغانستان پر کنٹرول حاصل کر سکا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے بشرا مانیکا کے ساتھ شادی کی خبروں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں نے صرف شادی کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ گزشتہ 3 روز سے عمران خان اور بشرا مانیکا کی شادی کی خبریں میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہیں اور ان خبروں کے حوالے سے عمران خان کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ تاہم اب عمران خان نے شادی کی خبروں پر چپ کا روزہ توڑتے ہوئے کہا ہے کہ میں نے محض شادی کی خواہش کی ہے۔ عمران خان نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ 3 دن سے میں اس کشمکش میں ہوں کہ کیا میں نے کوئی بینک ڈکیتی کی ہے، منی لانڈرنگ کی ہے یا ماڈل ٹاؤن سانحے کے آپریشن کے احکامات دے دیے ہیں، یا پھر میں نے ریاستی معلومات بھارت کو فراہم کی ہیں۔ میں نے صرف شادی کی خواہش کی ہے۔ کیا شادی کی خواہش رکھنا کوئی بڑا جرم ہے؟ پارٹی صدارت کے خلاف کیس کی سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت عالیہ نے نواز شریف کے ساتھ ساتھ چیف الیکشن کمشنر، سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ، سیکرٹری کابینہ اور سیکرٹری قانون سے بھی جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار کے وکیل رئیس عبدالواحد ایڈوکیٹ نے اپنی درخواست کی پیروی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ قانون سازی عوام کے لیے ہوتی ہے، فرد واحد کے لیے نہیں۔ نااہل شخص کو پارٹی صدر بنانا اخلاقی اور اسلامی روایات کے خلاف ہے، لہٰذا عدالت انتخابی ایکٹ 2017 کی دفعہ 203 اور دفعہ 232 کو کالعدم قرار دے، جس پر عدالت نے آئندہ سماعت سے پہلے سابق وزیر اعظم کو جواب جمع کرانے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 30 جنوری تک ملتوی کر دی۔ احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم اورنگزیب اور طلال چودھری کا کہنا تھا کہ ایک شخص نے ملک بھر میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی ہے۔ مسلم لیگ نون نے 4 سال کے دوران ہر میدان میں بہترین کارکردگی ثابت کی ہے۔ وزیر مملکت مریم اورنگزیب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان اسمبلی کو گرانے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پہلے اقامہ پر منتخب وزیر اعظم کو فارغ کیا گیا، اب یہاں مورو کو بٹھا کر حکومت گرانے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام تر افواہوں کے باوجود سینٹ الیکشن وقت پر ہوں گے۔ یہ کون سا مافیا اور گاڈ فادر ہیں جنہیں کینیڈا سے بلایا جاتا ہے؟ آپ کو بات بتاؤں، یہ بات بھی اب پرانی ہو گئی۔ یہ سب کو معلوم ہے کہ کس کے اشارے پہ وہ ایک رات کو اپنا بوریا بسترا بند کرتے ہیں، کینیڈا سے یہاں تشریف لاتے ہیں، اور دوسرے اشارے پر بوریا بسترا بند کر کر پاکستان سے واپس کینیڈا چلے جاتے ہیں۔ اور اس لیے یہ اب کہ حکومت کیا نہیں کرے گی، یہ عدالتوں کے اندر کیسز ہیں۔ عدالتوں کو اس کے اوپر سو موٹو لینا چاہیے۔ پہلے تو اس بات پر لینا چاہیے کہ ایک شخص کینیڈا سے آ کے ایک کینیڈین پاکستان کے اندر منتخب حکومت کو، منتخب وزیر اعلیٰ کو، منتخب وزیر اعظم کو دھمکی دیتا کس بنیاد کے اوپر ہے؟ کدھر ہیں سارے ادارے، کدھر ہیں سارے لوگ؟ میں تو کہہ رہی ہوں اس بات کو کہ سب کو نوٹس لینا چاہیے اور اس طرح کی روایات کو پاکستان میں ختم ہونا چاہیے۔ یہ پاکستان کے عوام کے دشمن ہیں اور پاکستان کے لیے جس طرح لوگ محب الوطنی میں کام کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں، وزیر اعظم پاکستان، جنہوں نے پچھلے 4 سال میں اس حکومت نے ڈیلیور کر کے دکھایا، دہشت گردی ہو، انفراسٹرکچر ہو، اکانومی ہو، ہیلتھ ہو، ایجوکیشن ہو، سروسز ہوں، ان میں ڈیلیوری کر کے پرفارمنس کر کے دکھائی ہے۔ اب جو لوگ اس کے دشمن ہیں وہ اس قسم کی باتیں کریں اور وہ اصل میں پاکستان کی عوام کے دشمن ہیں۔ دوسری جانب لیگی رہنما طلال چودھری کا کہنا ہے کہ شکل دکھانے کے لیے قادری، جبکہ پیچھے اتحاد پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا ہے۔ یہ لوگ نہیں چاہتے کہ سینٹ یا عام انتخابات وقت پر ہوں۔ ہم نے بلوچستان میں انتشار کا بند جو ہے وہ توڑ دیا ہے۔ یہ بلوچستان کی تحریک کے عدم اعتماد، یہ کیا جمہوریت پر عدم اعتماد کی کوشش ہے؟
और ये किसको इसका फ़ायदा है, और इस पे इसके पीछे क्या क्या कहानियाँ हैं। बड़े अफसोस की बात है, वो बलूचिस्तान जिसको नून लीग ने बड़ी देर बाद, जहाँ पर नेशनलिस्ट को भी साथ लेकर, जहाँ पर उन लोगों को साथ लेकर जो पहले कभी जिनके बेशुमार जो समझते थे कि उनके साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं, उनको साथ लेकर चले हैं और उनको शामिल किया है कौमी धारे में, फिर लाकर तफरीक डालने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आप ये नहीं हो सकता कि नून लीग मुकदमात हों या फिर इस तरह के फैसले और उसके बाद इस तरह की तहरीकें जो कभी कादरी धमकी दें या कभी तहरीक अदम एतमाद हो, हम उसके सामने हार मांग लें। अपने असूल पर कायम रहेंगे, ना डील करेंगे ना ढील करेंगे, और ये बिल्कुल इसी जगह पर खड़े रहेंगे और अपने इसी मौक़िफ़ से को पर इलेक्शन जो है मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में लड़ेंगे। जितनी मर्ज़ी तहरीक अदम एतमाद ले आएँ, जितने मर्ज़ी कैनेडी ले आएँ, जितनी मर्ज़ी तहरीकें चलाने का ये धमकियां हमें दें, इलेक्शन तक भी इस प्रोसेस को लेकर जाएंगे और अपने मौक़िफ़ से भी पीछे नहीं। उन्होंने कहा उसूलों पर डटे रहेंगे, डील करेंगे ना डील देंगे। बलूचिस्तान में खेले जाने वाले खेल का नुकसान नून लीग को नहीं पाकिस्तान को होगा। अफसोस की बात है ड्रोन गिराने के बजाय बलूचिस्तान असम्बली गिराई जा रही है। इब्रार रजबी, हम सब टीवी, इस्लामाबाद। ताहिरुल कादरी का एहतजाज, पंजाब हुकूमत का किसी किस्म के दबाव में ना आने का फैसला। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत के खिलाफ 17 जनवरी से मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक अहम इजलास हुआ, जिसमें पाकिस्तान अवामी तहरीक की जानिब से एहतजाज के ऐलान पर हिकमत अमली तैयार की गई। ज़राए ने बताया कि पंजाब हुकूमत ने किसी भी किस्म के दबाव में ना आने का फैसला किया है, जबकि पुरअमन एहतजाज को ना रोकने और एहतजाज करने वालों को सिक्योरिटी भी फराहम करने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक इजलास में फैसला किया गया कि एहतजाज जमहूरी हक है, कोई एहतजाज करना चाहता है तो शौक से करे, पुरअमन एहतजाज को नहीं रोका जाएगा। पाकिस्तानी अवामी तहरीक ने गुज़िश्ता दिनों ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया था, जिसमें वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह से 7 जनवरी तक मुस्ताफ़ी होने का मुतालिबा किया गया था। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह कहते हैं, हमें जल्दबाजी की नहीं, सोच समझ कर फैसला करने की ज़रूरत है। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह ने कहा कि नजूमियों पर कोई एतबार नहीं करता। मुल्क में आइन व कानून के मुताबिक इंतखाबात होने चाहिए। हम पहले रोज से मॉडल टाउन साने के मुतासिरीन के इंसाफ का मुतालिबा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम आज़ाद खारजा पॉलिसी चाहते हैं, किसी से बिगाड़ नहीं। हुकूमत ने 4 साल ज़ाया करने के बाद वजीर खारजा रखा, कभी इजाज़त नहीं देंगे हमें कोई डिक्टेट करे। खुर्शीद शाह ने कहा कि सेनेट के इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, जबकि इमरान खान की शादी के मतलब गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो उनका ज़ाती मसला है और इमरान खान का हक है वो 4 शादियाँ करें, मगर जो शादियाँ वो करते हैं उन्हें संभाल कर रखें। इब्रार रजबी, हम सब टीवी, इस्लामाबाद। पेंटागन का कहना है कि इमदाद की बहाली के लिए पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खात्मे के लिए इक़दामात उठाना होंगे। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन के तर्जुमान कर्नल रॉब मैनिंग ने कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करे। पाकिस्तान से हमें बड़ी तवक्कुआत हैं। हम चाहते हैं कि तालिबान, हक्कानी नेटवर्क और अफगानिस्तान में दहशतगर्द हमलों की मनसूबाबंदी करने वालों को पाकिस्तान में महफूज पनागाहें ना मिलें और न ही वो पाकिस्तानी सरजमीन से कार्रवाइयाँ कर सकें। पेंटागन के तर्जुमान का कहना था कि अमरीका ने पाकिस्तान की फौजी इमदाद रोकी नहीं, मुअत्तल की है। इमदाद की बहाली के लिए पाकिस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ ठोस इकदामात उठाने होंगे। इस सिलसिले में पाकिस्तान को इन तमाम इकदामात से मुतालिक आगाह कर दिया गया है जो वो उठा सकता है। अमरीका दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है और इसके लिए हम पाकिस्तानी हुकूमत के साथ गैर रस्मी बातचीत करते रहेंगे। उन्होंने दहशतगर्दी की जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ़ करते हुए कहा कि दाइश के खिलाफ कार्रवाइयों में अमरीका और इत्तहादियों के हलाक होने वाले मजमूई फौजियों से ज्यादा पाकिस्तान ने अपने फौजियों की जानें कुर्बान की हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तैयबा तशद्दुद केस में वालिदैन की जानिब से किए गए राजीनामे को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने तैयबा तशद्दुद केस के ट्रायल में ताखीर पर बरहमी का इजहार किया। सुप्रीम कोर्ट ने केस में शवाहिद इकट्ठे करने के लिए 15 फरवरी तक की डेडलाइन दे दी। घरेलू मुलाजिम तैयबा पर तशद्दुद केस पर समाज चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। अदालत ने तैयबा तशद्दुद केस के ट्रायल में ताखीर पर बरहमी का इजहार किया। अदालत ने एडिशनल सेशन जज राजा खुरम की घरेलू मुलाजिमा को वालिदैन से राजीनामे की दरख्वास्त खारिज कर दी। फाजिल जज ने रिमार्क देते हुए कहा कि तैयबा तशद्दुद केस का ट्रायल जारी है, राजीनामे की दरख्वास्त का कोई मेरिट नहीं।
عدالت نے طیبہ تشدد کیس میں شواہد اکٹھے کرنے کے لیے 15 فروری تک کی ڈیڈ لائن دے دی۔ ابرار رجبی، ہم سب ٹی وی، اسلام آباد۔ بھارت کی واحد جوہری آبدوز حادثے کا شکار ہو گئی۔ انڈین جوہری آبدوز کو بھارتی نیول عملے کی لاپرواہی کی وجہ سے نقصان پہنچا اور کئی مہینوں سے اس کی مرمت کا کام جاری ہے۔ بھارتی نیوی کے ذرائع نے بتایا کہ جوہری آبدوز کے عملے کی لاپرواہی سے آبدوز کا دروازہ کھلا رہنے سے پانی اندر داخل ہو گیا اور تکنیکی خرابی کا شکار ہو گئی۔ بھارت کی واحد جوہری آبدوز کو ایڈوانس ٹیکنالوجی ویسل پروجیکٹ کے تحت تعمیر کیا گیا تھا اور آبدوز میں پانی داخل ہونے والے حادثات کے وقت وہ سطح سمندر پر موجود تھی۔ تاہم حادثے کے بعد سے آبدوز کی صفائی کا کام جاری ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پہلا طبی معائنہ رواں ہفتے ہوگا۔ ٹرمپ کا طبی معائنہ واشنگٹن ڈی سی میں واقع والٹر ریڈ نیشنل ملٹری میڈیکل سینٹر میں جمعے کو ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا معائنہ وہی ڈاکٹرز کریں گے جنہوں نے اس سے قبل سابق صدر باراک اوباما کا معائنہ کیا تھا، جبکہ طبی معائنے کے نتائج کو عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ طبی ماہرین کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کا جسمانی معائنہ 2 گھنٹوں پر مشتمل ہوگا، جس میں خون اور پیشاب کے ٹیسٹ کے ساتھ ساتھ دل کی دھڑکن کی بھی جانچ کی جائے گی، جبکہ امریکی صدر سے ان کے سونے کی عادات وغیرہ کے بارے میں سوالات بھی کیے جائیں گے۔ تاہم اس طبی معائنے میں دماغی معائنہ شامل نہیں۔ صدارتی ترجمان کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ذہین اور فوری فیصلہ کرنے والے شخص ہیں۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ عالمی سطح پر دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کا نمایاں حصہ ہے۔ پاکستان کے کردار کو سراہا جانا چاہیے، نہ کہ اس پر انگلیاں اٹھائی جائیں۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لو کانگ نے کہا کہ امریکہ کی جانب سے پاکستان پر انگلی اٹھانے اور اسے دہشت گردی سے منسلک کرنے کے مخالف ہیں۔ دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کریک ڈاؤن کی ذمہ داری تنہا پاکستان پر عائد نہیں ہوتی۔ ترجمان نے کہا کہ ہم نے کئی بار یہ بات زور دے کر کہی ہے کہ عالمی دہشت گردی کی اس جنگ میں پاکستان نے اہم کردار ادا کیا اور بڑی قربانیاں دی ہیں۔ دنیا بھر کے ممالک کو باہمی اعتماد کا مظاہرہ کرتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف اپنے اتحاد کو مزید مضبوط کرنا ہوگا، نہ کہ ایک دوسرے پر انگلی اٹھائی جائے۔ یہ عمل عالمی دہشت گردی کے خلاف کی گئی کوششوں کے لیے موزوں نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی عالمی برادری کے لیے ایک مشترکہ مسئلہ ہے، اس لیے دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں بھی مشترکہ ہونی چاہیے۔ چین ایسے ممالک کا دفاع کرتا ہے جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف درست اقدامات کیے۔ چین دہشت گردی کے خلاف ایسی تمام مشترکہ کوششوں کا خیر مقدم کرتا ہے جو باہمی اعتماد اور باہمی احترام کی بنیاد پر کی جائیں۔ دوسرے ون ڈے میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 5 ایک روزہ میچوں کی سیریز کے دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی ہے۔ نیلسن گراؤنڈ میں کھیلے گئے میچ میں پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے نیوزی لینڈ کو جیت کے لیے 247 رنز کا ہدف دیا۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے اننگز کا آغاز مارٹن گپٹل اور منرو نے کیا، تاہم صرف 1 کے مجموعی سکور پر منرو واپس پویلین لوٹ گئے، جس کے بعد 1 ڈاؤن آنے والے کھلاڑی کین ولیمسن 47 کے مجموعی سکور پر 19 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ نیوزی لینڈ کی اننگز جاری ہی تھی کہ 64 کے مجموعی سکور پر بارش کے باعث میچ کو روکنا پڑا۔ بارش رکنے کے بعد میچ کا جب آغاز ہوا تو ڈک ورتھ لوئس قانون کے تحت نیوزی لینڈ کو 25 اوورز میں 151 رنز کا ہدف ملا، جو کیویز نے 2 وکٹوں کے نقصان پر 23.5 اوورز میں پورا کر لیا۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ کہیں کہیں ہلکی بارش کا بھی امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.